बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूँ ज़ैड मिनहास सलीज़न डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूँ जी आप खैर आफ़ियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, आज कुछ क्वेश्चंस हैं दोस्तों के, मुख्तलिफ़ कमेंट्स जो आते हैं उनके ऊपर आज हम ये वीडियो करेंगे। मुतफ़रक वीडियो है, आपके जो मुख्तलिफ़ सवालात हैं उनके जवाब देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जी, पिछले दिनों एक फ्लॉप हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के ऊपर एक वीडियो की थी हमने। उसके ऊपर काफ़ी सारे दोस्तों ने पॉजिटिव कमेंट्स भी किए, कुछ नेगेटिव भी हैं, तो उनके ऊपर आज हम बात करेंगे। देखें, ये जो वीडियो हमने बनाई थी, इसमें जो भी हमारे पास मटेरियल अवेलेबल था उसको सामने रखते हुए हमने ये वीडियो बनाई है। और आप ख़ुद भी तहकीक कर सकते हैं, ऐसे अदारे मौजूद हैं जो सोसाइटीज़ की रजिस्ट्रेशन करते हैं। स्पेशली पाटा की वेबसाइट पे चले जाएं या फिर आरडीए की वेबसाइट पे चले जाएं। अगर वो इस्लामाबाद में हाउसिंग प्रोजेक्ट है तो सीडीए की वेबसाइट पे चले जाएं, तो आपको ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मिल जाएंगी। ये कोई ऐसा नॉलेज नहीं है कि किसी स्पेसिफ़िक आदमी के पास हो और आप उसके मुताज हों। आजकल मीडिया का दौर है, आपको तमाम इंफॉर्मेशन आप सर्च करते हैं थ्रू गूगल तो आपको रेडिली अवेलेबल होती है। उसका सिर्फ फ़र्क ये है कि आपको एनालिसिस करना आना चाहिए, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जिस हाउसिंग प्रोजेक्ट में आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं कि उसकी लीगल वैल्यू क्या है, उसमें क्या अबहाम है, उसके क्या प्रोज़ एंड कॉन्स हैं। तो ये सारी चीज़ें आप ख़ुद भी देख सकते हैं। लिहाजा दोस्तों, रियल स्टेट में जब भी मैं अक्सर कहता हूँ अपने भाइयों से, दोस्तों से, कि रियल स्टेट में ख्वाब दिखाने वाले लोग बेशुमार आपको नज़र आएंगे, जो आपको रातों रात चाँद पे पहुँचा देंगे, रातों रात आपको करोड़पति नहीं अरबपति बना देंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसी कोई गिदड़ सिंगी नहीं है हमारे पास। रियल स्टेट में किसी के पास भी ऐसी गिदड़ सिंगी नहीं है कि आपके पैसे ले और रातों रात आपको अरबपति और करोड़पति बना दें। एक तो ये जो मिथ है हमारे जहनों में बना दी गई है, इस मिथ को जो है ना अपने जहन से निकाल दें कि कोई भी कारोबार है उसमें ऐसा नहीं होता कि आप पैसे लगाएं और वो रातों रात मल्टीप्लाई हो जाएं। कोई भी बिज़नेस है, चाहे वो रियल स्टेट है या फिर मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है या सर्विसेज से रिलेटेड है, कोई भी बिज़नेस है उसमें मेहनत करनी पड़ती है, उसमें रिसर्च करनी पड़ती है। चाहे वो स्टॉक का बिज़नेस हो, चाहे वो गोल्ड का हो, कमोडिटी बिज़नेस हो, इन सब में मेहनत ज़रूरी है और इन सब का नॉलेज होना ज़रूरी है। लिहाजा इस मिथ को जहन से निकालें। जो लोग, जो रियल स्टेट एजेंट आपको ये कहते हैं कि आप इतना पैसा लगाएं, हम आपको इतना रिटर्न देंगे, तो वो अगर आपको इतना रिटर्न देना चाहते हैं तो वो ख़ुद क्यों नहीं ले लेते? पहला क्वेश्चन तो ये है। आजकल जो हाई राइज़ में इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं कि आप इतने लाख दें और मंथली हम आपको इतने लाख देंगे, तो अगर वो इतने ही कामयाब हैं तो वो आपका पैसा क्यों यूटिलाइज़ करना चाह रहे हैं? वो अपने आप को ही क्यों नहीं अमीर बना लेते हैं? तो ये बेसिक पॉइंट है। तो ऐसा कोई भी काम जो आपको इन शेप ऑफ रेंटल वैल्यू पे करना चाह रहे हैं तो उससे बचने की कोशिश करें। इसमें हकीकत नहीं होती है। वो जितने भी हाई राइज प्रोजेक्ट्स होते हैं वो इन पेपर होते हैं, फ़िज़िकली नहीं होते, ऑन ग्राउंड नहीं होते हैं। आज एक भाई का फ़ोन आया कि हमारे पास इतने पैसे हैं और हमें ये इन्वेस्टमेंट करनी है रियल स्टेट में, लेकिन हम चाहते हैं कि हमारा असल ज़र जो है वो महफूज रहे। यानी कि हम अगर 20-25 लाख रुपया लगाते हैं और 5 महीने बाद या 2 साल बाद या साल बाद हम वो पैसा निकालें तो हमारा असल ज़र जो है वो महफूज रहे। तो इस सिलसिले में हमें बताएं कि हम अपना पैसा कहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने भाई से यही रिक्वेस्ट की कि देखें, पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो वो पाकिस्तान की इकानमी है, वो किसी से छुपी हुई नहीं है। वो एक रेडी वाले से भी पूछेंगे तो वो भी आपको ये बता देगा कि आजकल हालात क्या चल रहे हैं। आजकल आप किसी बिज़नेस में भी पैसा डालेंगे तो उसकी वैल्यू क्या होगी या एक्सपेक्टेड रिटर्न उसके ऊपर कितना आएगा, एक ले मैन भी आपको बता सकता है। ये कोई आदमी आपको गारंटी नहीं दे सकता कि आप रियल स्टेट में लगाएंगे तो आपका असल ज़र महफूज रहेगा। हाँ, कुछ ऐसे हाउसिंग प्रोजेक्ट्स ज़रूर हैं जिनको अगर आपका अच्छा नॉलेज है, अच्छी स्टडी है आपकी, उसके ऊपर आपकी ग्रिप मज़बूत है, तो फिर आप उसके बारे में प्रेडिक्ट कर सकते हैं। मसलन मैं एक हाउसिंग प्रोजेक्ट के बारे में कहता हूँ, स्पेशली कैपिटल स्मार्ट सिटी, जो कि M2 मोटरवे के ऊपर उनका एक्सक्लूसिव इंटरचेंज भी बन रहा है और चक्री के ऊपर भी 2 इंटरेस्ट बन चुकी हैं। ये वाहिद हाउसिंग प्रोजेक्ट है चक्री रोड का, या इससे इस्लामाबाद से भी आप कोरिलेट कर सकते हैं, जो अभी तक माइनस में नहीं गया।
چاہے اس کی فریش لانچ ہو، چاہے اس کی اولڈ لانچ ہو، چاہے اس کی ابھی حال ہی میں کوئی ایسی لانچ جو 2020 میں انہوں نے کی ہو، یا 2019 میں کی ہو، یا 2022 میں کی ہو، ان تمام کے اوپر اگر آپ مارکیٹ کا سروے کر لیں تو آپ کو وہ مائنس میں نظر نہیں آئے گا، اس کے اوپر آپ کو پروفٹ ہی نظر آئے گا۔ لہٰذا میں یہ کہہ سکتا ہوں ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے، اگر آپ کیپٹل سمارٹ سٹی میں اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اس کے کچھ بلاکس ہیں جیسے ایگزیکٹو بلاک ہے جو بہت ہی پاپولر بلاک ہے، جس میں ہر انکم کے لوگ وہاں پہ پلاٹ لے رہے ہیں، ایک واحد بلاک ہے جس میں آپ کو کوئی چیز مائنس نظر نہیں آئے گی، آپ وہاں پہ اگر آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ پھر دوسرا کویشچن یہ تھا کہ لیکویڈیشن پوزیشن کیا ہے۔ دوستو لیکویڈیشن کسی بھی فائل کی، کسی بھی پلاٹ کی ڈپینڈ کر رہی ہوتی ہے کہ اس کی مارکیٹ کیسی ہے، کیا مارکیٹ میں سیلر موجود ہے، کیا مارکیٹ میں بائر موجود ہیں، کیا مارکیٹ اس چیز کو سپورٹ کر رہی ہے، تو یہ چیزیں ہوتی ہیں لیکویڈیشن کو دیکھنے کے لیے۔ لیکن میں نے اب تک جتنا بھی کام کیا ہے کیپٹل سمارٹ سٹی میں، مجھے لیکویڈیشن کا ایٹ لیسٹ پرابلم نظر نہیں آیا کہ آپ کے پاس اگر فائل ہے اور وہ آل ڈیوز کلیئر ہے تو وہ ایزیلی آپ اینی ٹائم آپ اسے سیل کر سکتے ہیں، یہ کیش چیک ہے آپ کے لیے۔ اور پھر فیوچر ہولڈنگ آپ جانتے ہیں رفیق حبیب گروپ ہے اور ایک اچھا گروپ ہے، اور ریئل اسٹیٹ ڈیولپر کے طور پہ یہ ایک مشہور ہیں، پاکستان کی اکانومی میں بھی ان کا بہت بڑا شیئر ہے۔ یہ ایک ساؤنڈ گروپ ہے اور اپنے ممبرز کو وہ ہمیشہ ایک ویلیو کی نظر سے دیکھتا ہے اور ویلیو کرتا ہے، اور اپنے پروجیکٹ میں وہ ویلیو ایڈڈ چیزیں لے کر آ رہے ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر جو گیس پائپ لائن تھی، بے شمار ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ وہ آلموسٹ ڈل چکی ہے۔ پھر جو واٹر کا سینیٹیشن پلانٹ تھا جو انہوں نے امپورٹ کیا تھا باہر سے، وہ آ چکا ہے، اس کی انسٹالیشن ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ اسٹریٹ لائٹس آپ جا کے دیکھ لیں، پلے گراؤنڈز دیکھ لیں، پھر ہاسپٹلز جو ہیں وہ بننا شروع ہو گئے ہیں وہاں پہ، اور کچھ ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز بھی ہو رہی ہیں وہاں پہ۔ تو یہ ساری چیزیں کسی بھی پروجیکٹ کی سکسیس کے لیے بڑی ضروری ہوتی ہیں، جو وہاں پہ آپ آن گراؤنڈ جا کے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ان تمام ہاؤسنگ پروجیکٹس کو سامنے رکھتے ہوئے میں ایک واحد ہی ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے جس کے اوپر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کا اصل زر جو ہے وہ محفوظ رہے گا، وہ نیگیٹو اس میں نہیں جائے گا۔ آپ جتنا پیسہ لگائیں گے اگر آپ کو پروفٹ نہ بھی ہو، تو آپ نے اگر 20 لاکھ 25 لاکھ یا 30 لاکھ میں کوئی پلاٹ وہاں پہ لیا تو وہ اتنے کا آپ کا بک جائے گا۔ تو دوستو یہ تھے کچھ دوستوں کے کویشچنز تھے، اور پھر کچھ دوستوں کے ایسے کویشچنز ہوتے ہیں جو بالکل نیو ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں، یا پھر وہ ہاؤسنگ پروجیکٹس جو آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر تو نظر آتے ہیں لیکن وہ کسی گورنمنٹ کی ویب سائٹ کے اوپر نظر نہیں آتے، ان کے بارے میں کویشچنز کرتے ہیں۔ کوئی گرین لینڈ یا گرین ویلی کے حوالے سے اس طرح کے کوئی دوستوں نے کویشچنز کیے تھے، تو میں ان کے بارے میں کوئی کمنٹس نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میں نے ان کے اوپر کوئی ریسرچ نہیں کی ہے، مجھے کوئی نظر نہیں آئے ہیں وہ، تو انشاءاللہ ان کے اوپر بھی ریسرچ کر کے آپ کو بتائیں گے۔ ایک دوست نے روز ویلی کے حوالے سے پوچھا تھا جو کہ اڈیالہ روڈ کے اوپر ہے، ایک چھوٹا ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے، اس کو ایک بڑے نام ہے، میں لینا نہیں چاہتا، انہوں نے اس کو مارکیٹ بھی کیا اور اس کا کچھ پورشن سیل بھی ہو گیا ہے، لیکن یہ ایک لوکل پروجیکٹ ہے، اس میں لوکل لوگ انوالو ہیں، اور سنوبر سٹی آپ نے نام سنا ہوگا، ہاؤسنگ پروجیکٹ تھا، یہ انہی کا ایک فیز 2 کہہ لیں روز ویلی، لیکن وہاں پہ کچھ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ضرور ہے، رجسٹری کے اوپر آپ کو وہ پلاٹ ملتے ہیں، لیکن اس قدر میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کوئی 2 نمبر ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے یا فراڈ ہے، ایسا نہیں ہے، اٹ ایگزسٹ، اور اڈیالہ سے کافی آگے ہے، لیکن اس کو ابھی ٹائم لگے گا، وہاں پہ آبادی ہونے میں ٹائم لگے گا، اور ایک یوں سمجھ لیں کہ آپ اگر لینا چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں وہاں پہ، وہ رجسٹری والا پروجیکٹ ہے، لیکن این او سی کے حوالے سے میں آپ کو کوئی اپڈیٹ نہیں دے سکتا کہ اس کا این او سی ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کوئی ڈیسیژن کرنا چاہ رہے ہیں انویسٹمنٹ کے حوالے سے ریئل اسٹیٹ میں، تو اس میں ذہن میں رکھیے گا کہ ریئل اسٹیٹ ہمیشہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہوتی ہے، بیسک پوائنٹ آپ نوٹ کر لیں گے، یہ کوئی شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ نہیں ہوتی ہے، اس میں کوئی تکا نہیں لگتا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے۔
آپ نے جب بھی ریل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو منیمم 5 سال میکسیمم 10 سال سوچ کے انویسٹمنٹ کیجیے گا، تب آپ اس سے گین حاصل کر سکیں گے، ادروائز آپ کا سروائیول مشکل ہو جائے گا۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔